अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। क्योंकि हमने कुरान भी पढ़ा है और हदीस भी पढ़ी है कि दुनिया में सबसे मालदार इंसान अगर कोई हुआ है तो सिर्फ आमिना का लाल हुआ है। आमिना के लाल से बढ़कर न किसी के पास दौलत आई है और न दौलत आ सकती है, इसलिए कि जो गरीब होगा वो किसी फकीर को चवन्नी देने से पहले 50 मर्तबा सोचेगा, लेकिन जिसको खुदा कहता है वो अम्मस्साइला फला तनहर, महबूब जो तेरे पास भीख मांगने आए तू कभी उसको ना नहीं कहना, तू कभी उसको झिड़कना नहीं, इसलिए कि अगर तू ना देगा तो कायनात में फिर कौन देगा। एक मुकाम पर फरमाया वो अम्मस्साइला फला तनहर, महबूब साइल को सवाल करने वाले को झिड़कना नहीं। और दूसरे मुकाम पे रसूल से कहलवा दिया वल्लाहु युती इन्नमा अना कासिम, अल्लाह अता करता है और मैं तकसीम करता हूं। तो फिर हम हजरत मूसा के दामन में जो देखते हैं अता खुदा ने किया है, हाथ मुस्तफा जाने रहमत का है। इब्राहिम खलीलुल्लाह की गोद में जो देखते हैं अता खुदा ने किया है, हाथ मुस्तफा जाने रहमत का है। सुलेमान इतना बड़ा बादशाह जिसे दुनिया कहती है, पूरी दुनिया की बादशाहत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता की गई है, दिया अल्लाह ने है, हाथ मुस्तफा जाने रहमत का है। अब आप मुझे बताएं जो सुलेमान को सल्तनत अता करता है उससे बढ़कर दौलतमंद कौन होगा। इसलिए फिर दौलत की मुजम्मत पर तकरीर कैसे करूं। हुब्बे दुनिया, असल में लोगों ने समझा ही नहीं कि दुनिया क्या है। लोगों ने समझा लोम चलाना दुनिया है, लोगों ने समझा साइजिंग बनाना दुनिया है, लोगों ने समझा अच्छे कपड़े पहनना दुनिया है, लोगों ने समझा बाइक चलाना दुनिया है, लोगों ने समझा मार्केट में बैठना दुनिया है, लोगों ने समझा जो है वो कारोबार करना दुनिया है, लोगों ने समझा माल कमाना दुनिया है, लोगों ने समझा माल जमाना दुनिया है, लोगों ने समझा बैंक बैलेंस करना दुनिया है, लोगों ने समझा जमीनें खरीदना दुनिया है, लोगों ने समझा मकान बनाना दुनिया है। लेकिन लोगों को अभी तक समझ नहीं आई दुनिया कहते किसे हैं। अगर माल जमा करना दुनिया होती तो उस्मान गनी दुनिया का बड़ा माल दुनियादार कहलाता ना। हजरत उस्मान गनी को लोग दुनियादार थे, लेकिन उस्मान गनी को दुनियादार नहीं कहते, मिंबर पे उनका नाम जुन्नूरैन के हवाले से लेते हैं। इससे पता चला कि दुनिया कुछ और चीज का नाम है। अब्दुर रहमान इब्न औफ इतने मालदार सहाबी है मेरे रसूल के कि आपने जिंदगी में 2 मरतबा अपना माल अल्लाह की राह में खैरात कर दिया, लेकिन जब आपने पर्दा फरमाया तो घर में सोना इतना रखा हुआ था कि फावड़े से खोद खोद करके सोना उनके वारिसों में तकसीम किया गया। तो जो इतना सोना रखे, भाई जो तिजोरी में सोना रखे वो दुनियादार है, तो जो इतना रखे कि फावड़े से खोदना पड़े वो कितना बड़ा दुनियादार कहलाना चाहिए। लेकिन उन्हें दुनिया दुनियादार नहीं कहती, उन्हें लोग दुनियादार नहीं कहते, बल्कि अब्दुर रहमान इब्न औफ रदी अल्लाह ताला अन का शुमार अशरे मुबशरा में होता है। जिन 10 सहाबा को हुजूर अलैहिस्सलाम ने जन्नत की बशारत दी है उनमें हजरत अब्दुर रहमान इब्न औफ का शुमार होता है। यूं तो मेरे नबी का हर सहाबी जन्नती है, सिद्दीक अकबर से लेकर हजरत वहशी तक मेरे रसूल का हर सहाबी जन्नती है। लेकिन हुजूर सैयद आलम ने कुछ लोगों को दुनिया में जन्नत की बशारतें अता की है, तो फिर अब्दुर रहमान इब्न औफ को किस खाने में रखोगे। अब्दुर रहमान इब्न औफ के पास तो दौलत बहुत थी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जिसके पास माल ना हो, जिसके पास माल ना हो, जिसके पास कारोबार ना हो, जिसके पास दौलत ना हो, जिसके पास कपड़े ना हो, वो नंगा फिर रहा हो और पंढरपुर में किसी बुत खाने के दरवाजे पे भीख मांग रहा हो, तो क्या आप उसको दुनिया का सबसे बड़े दीनदार होने का तमगा देंगे? उसको आप दीनदार होने का गोल्ड मेडल देंगे? आपने जो दीन और दुनिया की तकसीम कर रखी है, पहले तो यही तय करना है कि दीन क्या है और दुनिया क्या है, और उसको बहुत लंबे चौड़े अंदाज से समझाने की जरूरत नहीं। सबसे आसान बात यह है
کہ اللہ کو بھول جانے کا نام دنیا ہے، اللہ کو بھول جانے کا نام دنیا ہے، اور اللہ کو یاد رکھنے کا نام دین ہے۔ اگر کوئی مارکیٹ میں بیٹھ کر اللہ کو یاد رکھتا ہے، ناپ تول میں کمی نہیں کرتا، ڈنڈی نہیں مارتا، جھوٹ بول کے کاروبار نہیں کرتا، اس لیے کہ سودا دینے سے پہلے جب زبان پہ جھوٹ آنے لگتا ہے تو دل فوراً اس کو کچوکے لگاتا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، تو وہ سچ بول کر کے کاروبار کرتا ہے، وہ لوگوں کی مجبوری کا غلط فائدہ نہیں اٹھاتا، وہ لوگوں سے سود لے کر کے کاروبار نہیں کرتا، وہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، وہ لوگوں کو دھوکہ دے کر سودا نہیں بیچتا، یعنی وہ مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہے لیکن اللہ اس کو یاد ہے اور وہ اللہ پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں قیامت کے دن جواب کیا دوں گا۔ تو وہ دن بھر جو تجارت کر رہا ہے فرائض اور واجبات کی پابندی کے ساتھ ساتھ، اس کا بازار میں بیٹھنا بھی یہ دین ہے، عبادت ہے اللہ کے نزدیک، اور اتنی بڑی عبادت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آقا کریم نے فرمایا کہ سچے تاجر انبیاء اور صدیقین کے ساتھ جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ یاد رکھیے، وہ بازار میں بھی خدا کو یاد رکھتا ہے تو وہ دیندار ہوا، لیکن کوئی مسجد میں آیا، آستین چڑھایا، وضو کے لیے بیٹھ گیا، کوئی بازو میں آ کر کے بیٹھا، دل میں خیال آیا اچھا ہوا میرا دوست آ کے بیٹھ گیا تاکہ اس کو بھی پتا چل جائے کہ میں بھی روزانہ پابندی سے فجر کی نماز پڑھتا ہوں، اب وہ دیندار نہیں بلکہ وہ دنیا دار ہے، اس لیے کہ مسجد میں اس کو دوست یاد رہا، خدا یاد نہ رہا، تو مسجد میں آنے والے دنیا دار ہوئے اگر خدا یاد نہ آیا تو، اور بازار میں بیٹھنے والے دیندار ہوئے اگر خدا یاد ہے تو۔ اب مختصر بات پتا چلی، اللہ کو یاد رکھنے کا نام دین ہے، اللہ کو بھول جانے کا نام دنیا ہے۔ اب یہ بات پتا چل گئی، اب آئیے حب دنیا کی تباہ کاریاں کیا ہے، یعنی کہ مال کی محبت میں اگر آپ اللہ کو بھول چکے ہیں، مال کی محبت میں آپ نے اللہ کو فراموش کر دیا ہے تو آپ دنیا دار ہے۔ دیکھو نمرود کے پاس بھی مال ہے، فرعون کے پاس بھی مال ہے، بخت نصر کے پاس بھی مال ہے، شداد کے پاس بھی مال ہے، حامان کے پاس بھی مال ہے، ان کے پاس بھی مال ہے، لیکن مال نے ان کو مغرور کر دیا، اللہ کو بھلا دیا، ان کے دلوں کے اندر اللہ کی یاد نہ رہی، انہوں نے سوچا ہم سے بڑا دنیا میں کوئی نہیں، ہم سے بڑا مالدار دنیا میں کوئی نہیں، ہم سے بڑا دولت مند کوئی نہیں، اور اس نے ایک نے تو کہا انا ربکم العالی، کہ میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، معاذ اللہ، استغفر اللہ، العیاذ باللہ، اس طرح کی باتیں کہی گئی، یعنی کہ اگر دولت تمہیں اللہ سے دور کر دے تو تم دنیا دار ہو گئے، اگر تم اللہ دولت کی وجہ سے اللہ کو بھول جاؤ، عبادت کو فراموش کر دو، عبادت کو چھوڑ دو تو تمہارا شمار دنیا داروں میں ہوگا، اور اگر دولت عبادت میں مانے نہیں، دولت عبادت میں رکاوٹ نہیں، کاروبار عبادت میں رکاوٹ نہیں، سائزنگ کارخانے عبادت میں رکاوٹ نہیں، تو آپ یہ سب چیز رکھنے کے بعد بھی دیندار ہیں۔